पेट्रोल की कीमत नई कीमत 12 बजे से 248 रुपये 74 पैसे होगी। डीज़ल जिसकी कीमत 263 रुपये की थी तकरीबन, उस पर 8 रुपये 23 पैसे कीमत में इजाफा हुआ है, ये 276 रुपये 54 पैसे का हो जाता है। पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी। पेट्रोल के नर्ख 14 रुपये 85 पैसे बढ़ गए। 1 लीटर 248 रुपये 74 पैसे में मिलेगा। 13 रुपये 23 पैसे इजाफे के साथ हाई स्पीड डीजल के नर्ख 276 रुपये 54 पैसे मुकर्रर। मिट्टी के तेल की कीमतों में 18 रुपये 83 पैसे का इजाफा। लाए डीजल के रेट 18 रुपये 68 पैसे बढ़ गए। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा। पेट्रोल पर फी लीटर 10 रुपये लेवी आयद। डीजल, मिट्टी के तेल और लाइट डीजल पर 5 रुपये फी लीटर के हिसाब से निफाज। इनको कहें एक साथ बढ़ाते, बार बार मारने से बेहतर है। और गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। एक टाइम की रोटी तक छीन ली है इन लोगों ने। पेट्रोलियम प्राइसेस इंक्रीज होंगी तो जो मजदूर तबका वही पिसेगा। गवर्नमेंट तो हमारा खून पीने के लिए बैठी हुई है। हाय महंगाई, आवाम की दुहाई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद। पेट की आग बुझाएं, बच्चों को पढ़ाएं या पेट्रोल दिलवाएं, शहरियों का सवाल। हुक्मरान रहम खाएं, अपने अखराजात भी घटाएं, लोग फट पड़े। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए रीकाउंटिंग आज होगी। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर सूबाई असम्बली का इजलास दोपहर 4 बजे तलब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हमजा शहबाज से राब्ता। अदालती फैसले के बाद की सूरत हाल पर गौर। ऐवान में नंबर गेम के हवाले से भी तबादला ख्याल। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए रीकाउंटिंग का हुक्म। प्रिजाइडिंग अफसर 25 वोट निकाल कर दोबारा गिनती करे। हमजा शहबाज मतलूबा तादाद हासिल करने में नाकाम रहें तो उन्हें फौरी तौर पर डी नोटिफाई किया जाए। मतलूबा नंबर्स हासिल ना हो तो रीपोल कराया जाए। लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, तहरीरी हुक्मनामा जारी। तमाम इदारे अदालती अहकामात की पासदारी कराएं। वज़ीर आला का इंतखाब मुकम्मल किए बगैर इजलास मुलतवी नहीं होगा। गवर्नर इलेक्शन प्रोसेस के अगले रोज़ 11 बजे तक हल्फ लेने के पाबंद। इंतखाब की कॉन्डक्ट से मुताल्लिक अपनी राय नहीं देंगे। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। पंजाब असम्बली में मौजूदा अरकान की तादाद 346। हुकूमती इत्तेहाद के पास 176 सीटें, नून लीग के 164, पीपल्स पार्टी के 7 मेंबर, 4 आज़ाद और राह हक पार्टी का 1 रुकन भी हुकूमती इत्तेहाद में शामिल। अपोजिशन 168 नशिस्तों पर बराजमान। PTI के 158, काफ लीग के 10 MPs ऐवान का हिस्सा। हमेशा की तरह आज भी अदलिया का एहतराम करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले से पंजाब में 3 माह से जारी आईनी बहरान का हमेशा के लिए खात्मा होगा। अपोजिशन ने अना परिस्थिति की तस्कीन के लिए मसाइल पैदा किए। सबसे ज़्यादा नुकसान आवाम को उठाना पड़ा। आइन से खिलवाड़ करने वालों के चेहरे कौम के सामने हैं। ओहदे आनी जानी चीज़, असल काम अल्लाह की मखलूक को राज़ी करना होता है। हमजा शहबाज का रिएक्शन। पंजाब को एक बार फिर बहरानों में धकेलने वालों को लेने के देने पड़ गए। इनके बहुत से अरकान उड़ान भरने को तैयार। नून लीग की हुकूमत को ख़त्म करते करते इन्हें अपनी गिनती पूरी करने की फिक्र लाहक हो गई। मरियम नवाज के ट्वीट। चौबीस घंटे से भी कम वक्त देना फेयर प्लेइंग नहीं। हाथ बांध कर जबान बंद करके इलेक्शन लड़ने का कहा जा रहा है। 7 अरकान मुल्क से बाहर। इस वक्त हाउस नामुकम्मल है। जिस प्रिजाइडिंग अफसर की वजह से जगह साई हुई उसे ही दोबारा लगा दिया गया। अदालतों से नाउम्मीद नहीं है। चौधरी परवेज इलाही, राजा बशारत और मियां महमूद रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसके मुताबिक
حمزہ شہباز کا الیکشن کالعدم نہیں ہوا. جب تک یہ الیکشن نہیں ہو جاتا, ری ووٹنگ نہیں ہو جاتی, حمزہ شہباز صاحب چیف منسٹر پنجاب ہیں. کہہ رہے ہیں ہم سپریم کورٹ جائیں گے, اور وہ سپریم کورٹ جہاں آئین شکنی کا سرٹیفکیٹ آپ کا موجود ہے, وہ منہ لے کر سپریم کورٹ جائیں گے. آج وہ اپنی نالائکی, اپنی نااہلی اور اپنی ناکامی کا ماتم کر رہے ہیں. عالمی سازش کے خلاف انکوائری عمران خان نے کمیشن بنا کر کیوں نہیں شروع کروائی؟ تو انہوں نے اسمبلی تحلیل کیوں نہیں کی؟ کیوں نہیں الیکشن کال ہوئے؟ جب تک دوبارہ گنتی نہیں ہوتی حمزہ شہباز ہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں. فیصلوں کے خلاف نعرے لگانے والے کس منہ سے سپریم کورٹ جائیں گے؟ مریم اورنگزیب کا سوال. عمران خان اپنی ناکامی کے ماتم میں مصروف. انہوں نے 4 سال نیب اور ایف آئی اے کو استعمال کیا. پی ٹی آئی حکومت کے بنائے تمام مقدمات جھوٹے ثابت ہوئے. پی ٹی آئی چیئرمین بتائیں سازش ہو رہی تھی تو پھر اسمبلی تحلیل کیوں نہیں کی؟ وزیر اطلاعات کی نیوز کانفرنس. حمزہ شہباز کو وزارت اعلیٰ سے ہٹانے کے لیے درخواستیں منظور. لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی انارجو بینچ نے 4-1 کے تناسب سے فیصلہ سنایا. وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے لیے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کی ضرورت نہیں. حمزہ شہباز عہدے پر فائز رہے تو مخالف فریق پر سیاسی برتری ہوگی. جسٹس ساجد محمود سیٹھی کا اختلافی نوٹ. وزیر اعظم سے آصف علی زرداری کی ملاقات. بلاول بھٹو بھی شریک. سابق صدر کی شہباز شریف سے اتحادیوں کو منانے اور تحفظات دور کرنے کی درخواست. مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی. چیئرمین نیب کی تقرری اور مجوزہ ناموں پر بھی تبادلہ خیال. حکومت کو جھٹکا, اہم اتحادی ناراض. اے این پی کے اتحاد سے علیحدگی پر غور. ہم سے کیا گیا ایک بھی وعدہ پورا نہیں ہوا. عوامی نیشنل پارٹی کا موقف. آرمی چیف کا دورہ قطر. جنرل قمر جاوید باجوہ کی امیر قطر شیخ تمیم بن حماد الثانی اور نائب وزیر اعظم سے ملاقاتیں. باہمی دلچسپی کے امور اور دفاعی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال. دونوں جانب سے مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کا اعادہ. عمران خان اور ان کی کابینہ کے غلط فیصلوں سے ملک کو اربوں روپے کا نقصان ہوا. پچھلے 4 برس میں انرجی سیکٹر تباہ ہو گیا. حکومت کا بجلی, گیس, پیٹرول اور ایل این جی سمیت دیگر معاملات پر کمیشن بنانے کا اعلان. رپورٹ کی روشنی میں ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوگی. احسن اقبال اور شاہد خاقان عباسی کی پریس کانفرنس. اسٹیٹ بینک نے بہت سی اصلاحات مکمل کر لیں. کمپنیز کے بینک اکاؤنٹس کے لیے آن لائن پورٹل کا اجرا کیا جا رہا ہے. کارپوریٹ اکاؤنٹ 24 سے 48 گھنٹے میں فعال ہو جائے گا. چیک سے متعلق نیا طریقہ کار لایا جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف جلد سی پی آر پروگرام کا آغاز کریں گے. اسٹریٹجک ریفارمز کے سربراہ سلمان صوفی کی نیوز کانفرنس. شارٹ فال 7674 میگا واٹ. بجلی بحران مزید شدت اختیار کر گیا. شہروں میں 6 سے 8, دیہاتوں میں 12 گھنٹے طویل لوڈ شیڈنگ. شدید گرمی کے ستائے عوام دوہرے عذاب سے دوچار. جانور بھی موذی وبا کا شکار. لمپی اسکن وائرس کے حملے تیز. جنوبی پنجاب میں 1547 مویشی متاثر. خیبر پختونخوا میں 7192 اور بلوچستان میں 19000 جانور بیماری کی زد میں آ گئے. اور پاکستان فٹ بال کے لیے اچھی خبر. پابندیاں ختم. فیفا نے انٹرنیشنل رکنیت بحال کر دی. این سی کے مینڈیٹ میں 1 سال کی توسیع. ملکی سطح پر کھیل کی سرگرمیاں دوبارہ شروع.